नमाज दुरुस्त नहीं है। आप की कब्र पे आके दरूद पढ़ें, सलाम पढ़ें अदब व एहतराम के साथ, लेकिन झुकना नहीं है, रुकू नहीं करना, सजदा नहीं करना, पुकारना नहीं है, मांगना नहीं है, और ये नहीं समझना कि आप कब्र में होने के बावजूद मुश्किल कुशा हैं, हाजत रवा हैं, दस्तगीर हैं, दाता हैं, गौसे आजम हैं। नहीं, ये सारी सिफात मेरे रब की हैं। मेरे भाई, आपकी कब्र पे आके कई लोग कब्र के बाहर मौजूद जाली को हाथ लगाने की कोशिश करते हैं, और अगर हाथ लग जाए तो फिर वही हाथ किसको लगाते हैं? अपने चेहरे को, कि बरकत आ गई है, बरकत हाथ के जरिए वहां से ले आया हूं, अब अपने चेहरे में मुंतकिल करूंगा। क्या ये अमल ठीक है मेरे भाइयों? अल्लाह का सबसे अजीम घर कौन सा है जी? काबा। वहां पे भी ये अमल दुरुस्त नहीं है, यहां पे कैसे दुरुस्त होगा? कैसे? पहली बात, बुखारी शरीफ की हदीस आप जानते हैं कि जनाब उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जब हजरे असवद को बोसा देने के लिए तशरीफ लाए तो क्या कहा था? वल्लाहि इन्नी लअअलम अन्नका हजरुन ला तदुर्रु वला तनफा वलौला अन्नी रअयतु रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम युक़ब्बिलुका मा क़ब्बलतुका। कह रहे अल्लाह की कसम उठा के कहता हूं कि मुझे इस बात का मुकम्मल यकीन है कि हज़रत अस्वद नफा और नुकसान का मालिक नहीं है। ठीक है जी, नफा नुकसान का मालिक नहीं है तो फिर बोसा क्यों? कहा अगर मैंने नबी अलैहिस्सलाम को तुझे बोसा देते हुए देखा ना होता, मैंने तुझे बोसा नहीं देना था। किस पत्थर से कह रहे हैं? जो जन्नत से आया है। जो कहां से आया है? उस पत्थर से कह रहे हैं जिसको बोसा नबी अलैहिस्सलाम ने दिया, उससे कह रहे हैं तू नफा और नुकसान का मालिक नहीं है। जब जन्नत से आया हुआ पत्थर जिसको मेरे हबीब अलैहिस्सलाम ने बोसा दिया नफा और नुकसान का मालिक नहीं है, तो किसी कब्र के बाहर लगी हुई जाली, किसी कब्र के बाहर रखा हुआ नमक, किसी कब्र के बाहर रखा हुआ तेल नफा और नुकसान का मालिक कैसे हो सकता है? अफसोस होता है जब भाइयों को देखता हूं मस्जिद नबी से निकलते हुए मस्जिद नबी के दरवाजों को हाथ लगाने के बाद अपने चेहरे पे हाथ लगा रहे होते हैं, समझते हैं कि हमने बहुत बड़ा कारनामा सर अंजाम दे दिया है। बेजान चीजों में से आप उसी को बोसा दें जिसको नबी अलैहिस्सलाम ने बोसा दिया, और आपने किसको बोसा दिया? हजरे अस्वद को। मेरे भाई, इमाम बुखारी रिवायत करते हैं, इमाम तिरमिज़ी रिवायत करते हैं, हदीस के दो बड़े इमाम कि जनाब अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बैतुल्लाह में आए, काबातुल्लाह में आए, और काबा के चारों कोनों को बारी बारी हाथ लगा रहे हैं। किसके चारों कोनों को हाथ लगा रहे हैं? काबा, अल्लाह का सबसे अजीम घर, जिसकी फजीलत में किसी को कोई शक व शुबा नहीं है। जनाब अब्दुल्लाह बिन अब्बास ये मंजर देख रहे हैं, वो भी सहाबी, ये भी सहाबी। आप ये नहीं कह सकते कि कोई वहाबी हैं, वो भी सहाबी, ये भी सहाबी। जनाब अब्दुल्लाह बिन अब्बास ने कहा अमीर मुआविया ये क्या कर रहे हैं? कहा लम यकुन शैउन मिन हादल बैति महजूरा, अल्लाह का अजीम घर है, इसके हर हिस्से के साथ मोहब्बत और अकीदत का इजहार करेंगे, किसी हिस्से से भी एराज नहीं करेंगे। तो क्या अब्दुल्लाह बिन अब्बास ने कहा आपकी मोहब्बत और अकीदत बड़ी शानदार है? क्या उनको शाबाश दी? क्या उनकी हौसला अफजाई फरमाई? नहीं। कहा अमीर मुआविया सुन लो, अल्लाह ताला कहते हैं लक़द कान लकुम फी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना, कि लोगों अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम की जात में तुम्हारे लिए बेहतरीन नमूना है। जब हमारे नमूना ने, हमारे आइडियल ने, हमारे इमाम ने, हमारे नबी ने बैतुल्लाह के हर कोने को हाथ नहीं लगाया तो आप क्यों लगा रहे हैं? नबी अलैहिस्सलाम ने हजरे अस्वद को हाथ लगाया, रुकने यमानी को हाथ लगाया, बोसा सिर्फ हजरे अस्वद को दिया, रुकने यमानी को बोसा भी नहीं दिया। तो जब ये ऐच जनाब अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह अन्हु ने सुनी तो अल्लाह के हुक्म के सामने, अल्लाह के कलाम के सामने सर झुका दिया। कहा लक़द असब्ता, अब्दुल्ला तुम ठीक कह रहे हो। ये नहीं कहा कि तुम भी सहाबी, मैं भी सहाबी, तुम भी इमाम, मैं भी इमाम, तुम भी बुजुर्ग, मैं भी बुजुर्ग, जो तुम करो वो भी ठीक, जो मैं करूं वो भी ठीक।
نہیں، ٹھیک وہ ہے جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا ہے، ٹھیک وہ ہے جو قرآن میں آیا ہے، یہ نہیں کہ یہ بھی ٹھیک وہ بھی ٹھیک. جو قرآن و حدیث کے مطابق ہے وہ ٹھیک ہے، جو قرآن و حدیث کے مطابق نہیں ہے وہ ٹھیک نہیں ہے، چاہے کرنے والا کوئی صحابی ہو. اسی بارے میں آخری روایت سن لیں. امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ اپنی مسند میں روایت کرتے ہیں کہ جناب عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ طواف کر رہے ہیں بیت اللہ کا. ان کے ساتھ ایک اور صحابی ہیں یعلا بن امیہ، وہ بھی صحابی ہے بھی صحابی. یعلا بن امیہ کہتے ہیں کہ طواف کرتے کرتے جب ہم حجر اسود کے بعد والے بیت اللہ کے کونے کے پاس آئے، سمجھے کون سا کونا؟ جو مقام ابراہیم کے بعد میں ہے، جو حتیم کے ساتھ ہے. کہتے وہاں پہ آئے تو میں نے امیر المؤمنین کا ہاتھ پکڑا تاکہ میں بیت اللہ کے اس کونے کے ساتھ لگاؤں. تو امیر المؤمنین نے کہا یا اللہ اما طفت مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا تم نے اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ مل کے طواف نہیں کیا تھا؟ جی ہاں کیا تھا. تو کیا اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کونے کو ہاتھ لگایا تھا؟ نہیں لگایا تھا. پھر تم کیوں لگا رہے ہو؟ پیچھے ہٹ جاؤ. یہ ہے توحید میں احتیاط، یہ ہے عقیدے کو سنبھال کر رکھنا. یہی تو ایک ہمارے پاس سرمایہ ہے، اور ہے کیا ہمارے پاس؟ تو میرے بھائی بیت اللہ، اللہ کا عظیم گھر، وہاں پہ بھی اسی جگہ کو ہاتھ لگائیں گے جس کو نبی علیہ السلام نے ہاتھ لگایا ہے، جس کو آپ نے نہیں لگایا ہم نہیں لگائیں گے. افسوس ہوتا ہے میرے مسلمان بھائی، کعبہ کے غلاف کے دھاگے کھینچ رہے ہوتے ہیں، غلاف کے ساتھ رومال لگا رہے ہوتے ہیں کہ رومال ساتھ لگ گیا تو میری بہو کو بیٹا مل جائے گا. یہ کیا ہے؟ یہ کیا ہے میرے بھائی؟ نفع و نقصان کا مالک ایک اللہ ہے، اور اللہ نے یہ نہیں بتایا کہ کعبہ کی دیوار کو غلاف کو ہاتھ لگ جائے تو تمہیں بیٹا مل جائے گا. زمزم میں اللہ نے برکت رکھی ہے، ہم بیان کرتے ہیں. زمزم میں شفا ہے، شہد میں شفا ہے، اللہ نے رکھی ہے، انہیں سبب بنایا ہے، ہم بیان کرتے ہیں. جس کو اللہ نے سبب نہیں بنایا اس کے ساتھ آپ وہ عقیدہ کیوں رکھتے ہیں جو عقیدہ نبی علیہ السلام نے نہیں دیا؟ تو میرے بھائی جب کعبہ میں یہ امور جائز نہیں ہے تو مسجد نبوی کے ستونوں کے ساتھ، دروازوں کے ساتھ، جالیوں کے ساتھ یہ امور کیسے جائز ہو سکتے ہیں؟ اور جب یہاں پہ جائز نہیں ہیں تو پاک پتن کے بہشتی دروازے کے ساتھ یہ امور کیسے جائز ہو سکتے ہیں؟ میرے بھائی اپنے عقیدے کو سنبھال کر رکھیے. نبی علیہ السلام کی قبر پہ آ کے ادب و احترام سے درود و سلام پڑھیں. آپ کو پکارنا نہیں ہے، نہ ڈائریکٹ پکارنا ہے، اور نہ یہ کہنا ہے کہ اللہ کے رسول آپ اللہ سے لے کر دیں. یاد رکھیے مکہ والے یہی کفر و شرک کرتے تھے. قرآن پاک میں ہے والذین اتخذوا من دونه اولیاء ما نعبدهم الا ليقربونا الى الله زلفى، کہ یہ لوگ جنہوں نے اللہ کے سوا ولی بنا رکھے ہیں. کیا بنا رکھے ہیں؟ یہ قرآن کے الفاظ ہیں، میرے نہیں ہیں. والذین اتخذوا من دونه اولیاء، جنہوں نے اللہ کے سوا ولی بنا رکھے ہیں. آپ ان سے پوچھیں ان ولیوں کی عبادت کیوں کرتے ہو تو کہیں گے ما نعبدهم الا ليقربونا الى الله زلفى، ہم ان کو اصل نہیں مانتے، اصل اللہ ہے. ان کی عبادت اس لیے کرتے ہیں کہ یہ ہمیں اللہ کے قریب کر دیتے ہیں. بالفاظ دیگر یہ وسیلہ ہیں، یہ سیڑھی ہیں، یہ ہمارا واسطہ ہے، یہ اللہ سے منواتے ہیں. ہم ان سے رابطہ کرتے ہیں، ہم ان کی پوجا کرتے ہیں، ہم ان کے نام پہ بکرا ذبح کرتے ہیں، ہم ان کو راضی کرتے ہیں، یہ اللہ کو راضی کرتے ہیں. نہیں میرے بھائی، قبر والے کو راضی نہیں کرنا. کس کو راضی کرنا ہے؟ اللہ کو. قبر والا فوت ہو چکا ہے. قبر والا آپ کی دعا کا محتاج ہے، آپ اس کے محتاج نہیں ہیں. قبر والا آپ کی دعا کا محتاج ہے. میرے بھائی قبروں پہ یہ کام نہ کیا جائے. تو بہرحال میں بات کر رہا تھا نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی کہ آپ کی قبر پہ ادب و احترام سے درود و سلام پڑھیں، آپ کے لیے دعا کریں. آپ سے مانگنا نہیں ہے، آپ کو مشکل کشا نہیں سمجھنا. آپ کی قبر کی جالیوں پہ یہ سوچ کر ہاتھ نہیں لگانا کہ یہاں سے برکت ملے گی، یہاں سے شفا ملے گی، یہاں سے بیٹے ملیں گے، یہاں سے رزق ملے گا. نہیں میرے بھائی. اور ایک اور چیز بھی